बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व आलिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुमुर रिज्स व तहहरहुम तत्हीरा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। मोहतरम नाज़रीन, आज मैं आपके सामने किताब 14 सितारे को लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। इस किताब के सफ़ा नंबर 406 पर इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के फ़जीलत का बेहतरीन वाक़या आपके सामने नशर करने जा रहा हूँ। ये बेहतरीन किताब है, काफ़ी सारी इसकी एडिशन्स निकल चुकी हैं। 1980 की एडिशन्स की दिहाई का एक मैं वाक़या आपके सामने इस किताब का नशर करने जा रहा हूँ। ये वाक़या है कि जब हारून रशीद ने एक मर्द मोमिन, बंदा मोमिन को जो मोहब्बत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से सरशार था, को अपनी दरबार में बुलाया। जब वो हाज़िर हुआ तो हारून रशीद उससे पूछने लगा कि आप इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के इतने फ़ज़ाइल क्यों पढ़ते हैं। तो वो कहने लगा कि मैं इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल क्यों कर ना पढ़ूँ, क्योंकि इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम ने मुझे दरिया की मौजों से भी निजात दिलाई है और मुझे यानी मेरी नजात जहन्नम की खाइयों से निकालते हुए जन्नत की सैराबियों की तरफ मुझे लाया है। ये वाक़या तब पेश आया कि जब हारून रशीद ने उस शख्स को बुलाया और पूछा कि आप क्या इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की कोई ऐसी फ़जीलत मेरे सामने बताएंगे मुझे। तो वो कहने लगा, हाँ मैं ज़रूर बताऊँगा इमाम अलैहिस्सलाम की फ़जीलत। वो कहने लगा कि एक दफ़ा मैं तिजारत के लिए दरिया के सफ़र पर रवाना हुआ। जैसे ही दरिया के सफ़र पर रवाना हुआ कि बीच दरिया में कोई दरियाई तूफ़ान आया कि जिससे मेरी कश्ती टूट गई। मैं कश्ती के फटों पर दरिया की उस समंदर की लहरों की थप्पड़ें खाता हुआ 3 गुज़रे के एक जज़ीरे पर पहुंचा। जैसे ही एक जज़ीरे पर पहुंचा तो मैंने 2 खूबसूरत घोड़ों को देखा जो आपस में लड़ रहे थे। तो मैं उधर थोड़ी मेरी आंख लग गई थी। जैसे ही मैं खौफज़दा होकर उठा, देखा तो वो घोड़े खूबसूरत जो आपस में लड़ चुके थे, मुझे देखकर वो भाग गए दरिया की गहराइयों में। फिर मैंने देखा एक गार सामने एक पहाड़ी में मुझे नज़र आई कि जहाँ पे एक खूबसूरत परिंदे जो है आपस में बोलियाँ बोल रहे थे, आपस में गुफ्तगू कर रहे थे अपनी ज़बान में। मैंने उनको देखा कि मेरे दिल ने चाहा क्यों ना मैं इन परिंदों को करीब से नज़ारा करूं। जैसे ही मैं करीब जाने लगा तो वो परिंदे मुझे देखकर वहीं गार के उस दहाने से, गार के दरवाज़े से उठकर अपनी मंजिल की तरफ चल पड़े। तो मैं जैसे ही उस गार के दरवाज़े पर पहुंचा तो अंदर से सुबहान रब्बियल आला व बिहम्दिही की आवाज़ें आ रही थीं। मैंने सोचा कि कोई खुदावंद मुताल का बंदा है कि जो यहाँ पर इबादत कर रहा है। हो सकता है कि यह भी मेरी तरह से परेशानियों को नज़र रखते हुए इधर पहुँचा है। जैसे ही मैं गार के दरवाज़े पर पहुँचा तो उसने मेरे नाम से मुझे आवाज़ दिया कि ए अली इब्न सालेह तालकानी, मेरे नज़दीक आओ। तो जैसे ही वो शख्स कहता है मैं नज़दीक गया तो उसका चेहरा जो था वो बेहतरीन नूरानियत से सरशार था। तो मैं उसके सामने गया। उसने कहा कि जब आप कश्ती में सवार हुए थे वो हालात में जानता हूँ। जब आपकी कश्ती तूफ़ान से हिलाने लगी थी तब से मैं आपके वाक़यात जानता हूँ। जब आपकी कश्ती टूटने लगी थी मैं तब से आपके वाक़यात जानता हूँ। जब आप 3 दिन लहरों की थप्पड़ें खाते हुए किसी जज़ीरे तक पहुँचे तब से मैं आपके हालात जानता हूँ। जब आपने 2 खूबसूरत घोड़ों को देखा मैं आपके हालात जानता हूँ। जब आपने 2 परिंदों को देखा तब से मैं आपको जानता हूँ। मौला अलैहिस्सलाम ने तमाम वाक़यात जो उसके साथ बीते थे उसके सामने खोल कर रख दिए। तो वो हैरान होने लगा कि ये कौन शख्सियत है कि जो मेरे सारे हालात से वाकिफ़ है। तो वो शख्स कहने लगा, आप कौन हैं, आप अपना तारुफ़ बताएं। तो वो शख्स बजाय अपने तारुफ़ करने के वो कहता है, फरमाता है कि आप ये बताएं आप भूखे हैं प्यासे हैं, मैं आपकी भूख और प्यास को मिटाता हूँ।
جیسے ہی اس نے دعا کی تو آسمان پر ایک نور نمودار ہوا کہ وہ نور کی جو لڑی تھی وہ میرے سامنے آئی۔ جیسے ہی وہ نور کی لڑی ختم ہو گئی تو میں نے اپنے سامنے اس نور کی لڑی سے کھانے کا اور پینے کا دسترخوان پایا۔ میں نے ایسا کھانا اور ایسا پانی، لذیذ میٹھا پانی کبھی زندگی میں نہ دیکھا نہ چکھا ہو۔ ایسا میٹھا اور لذیذ پانی تھا۔ میں نے کھانا پانی وغیرہ پیا تو وہ شخص کہنے لگا، اے شخص، اے علی ابن صالح طالقانی، کیا آپ اپنے وطن جانا چاہتے ہیں؟ تو وہ شخص کہتا ہے کہ یہ تو ممکن ہی نہیں ہے کہ میں ابھی اپنے وطن تک جا سکوں اور میں اپنے وطن تک پہنچ سکوں، کیونکہ میں پتہ نہیں کہاں ایک جزیرے میں پھنسا ہوا ہوں کہ میرے لیے کوئی ایسے وسائل بھی نہیں ہے کہ جن کے ذریعے سے میں اپنے وطن تک پہنچ سکوں، لہٰذا میرا وطن پر جانا ممکن ہی نہیں ہے۔ تو امام علیہ السلام نے فرمایا، میں آپ کی مدد کرنے والا ہوں، مجھے خدا نے اپنی تمام قدرت کا مظہر بنا کے اس کائنات میں، اس دنیا میں بندوں کی ہدایت کے لیے مجھے یہاں پہ بھیجا ہے، تو آپ لہٰذا اپنے وطن تک جانا چاہتے ہیں تو میں آپ کا بندوبست کروں۔ تو وہ شخص کہتا ہے، جی بالکل، آپ انتظام فرمائیں، میں اپنے وطن اپنے بچوں کے ساتھ ادھر رہنا چاہتا ہوں اور وہیں پہ ہی اپنے بچوں کے ساتھ زندگی بسر کرنا چاہتا ہوں۔ تو امام علیہ السلام غار کے دروازے پر تشریف فرما ہوئے تو اس امام علیہ السلام نے آسمان کی طرف منہ کیا اور کچھ لبوں سے اشارہ فرمایا۔ تو جیسے ہی امام علیہ السلام نے لبوں سے اشارہ فرمایا تو کچھ بادل امام کی خدمت میں آئے۔ تو امام علیہ السلام نے فرمایا، آپ کہاں کے لیے عازم سفر ہیں؟ تو وہ بادل کہنے لگے، مولا میں فلاں جگہ پہ جانا چاہتا ہوں اور مجھے خداوند متعال نے فلاں جگہ کے لیے حکم فرمایا ہے، میں ادھر ہی جاؤں گا۔ تو امام علیہ السلام نے فرمایا، ہم اللہ کے حکم کے خلاف کبھی بھی آڑے نہیں آتے، ہم وہی کرتے ہیں جو اللہ چاہتا ہے، اللہ وہی چاہتا ہے جو ہم چاہتے ہیں۔ تو امام علیہ السلام نے فرمایا، اے بادل، آپ کو اجازت ہے، جہاں بھی آپ کی منزل ہے آپ وہاں تشریف لے جائیں۔ پھر امام علیہ السلام نے دوسرے بادلوں کو بلایا، وہ کہنے لگے، مولا ہم بالکل تالقان کی طرف عازم سفر ہیں، ہم تالقان کی طرف جائیں گے۔ تو امام علیہ السلام نے فرمایا، بالکل جائیں، لیکن اس مرد مومن کو اپنے ساتھ اپنے اوپر سوار کرتے ہوئے اس کو اپنے اس شہر پر چھوڑ دیں۔ تو امام علیہ السلام کے حکم سے وہ جو بادل آیا تھا وہ ایسے ہی زمین پر ہموار ہو گیا کہ جیسے کوئی برف کا گڑھا ہو یا برف کا کوئی جمع ہوا پانی ہو، ایسے ہی وہ بادل ادھر جم کر کھڑا ہو گیا۔ تو امام علیہ السلام نے اس تالقانی شخص سے فرمایا، اے تالقانی شخص، آپ اس برف پر، اس بادل پر بیٹھ جائیں اور کچھ ہی لمحوں میں یہ بادل آپ کو اپنے شہر پہنچا دے گا۔ تو وہ جیسے ہی سوار ہو گیا، سوار ہوتے ہوتے ہی امام علیہ السلام سے تعارف کی التجا کی کہ مولا آپ کا تعارف کیا ہے؟ تو مولا علیہ السلام اس کو فرماتے ہیں، میں عصمت کی 9ویں کڑی اور امامت کی 7ویں کڑی امام موسیٰ کاظم علیہ السلام ہوں، کہ جس کو مولا اللہ نے آپ کی اس نجات کے لیے، اللہ نے آپ کی اپنے بچوں کے ساتھ صحیح طریقے سے آبادی کے لیے مجھے اللہ نے ادھر بھیجا تھا۔ اگر آپ کے دل میں میرے دادا علی ابن ابی طالب کی محبت نہ ہوتی تو اللہ کبھی بھی آپ کو، آپ کی مدد کے لیے مجھے کبھی بھی آپ کی مدد کے لیے مجھے کبھی بھی ادھر نہ بھیجتا اور آپ کی مدد نہ ہوتی، کیونکہ آپ کی اگر مدد ہوئی ہے تو آپ کے دل میں جو میرے دادا علی ابن ابی طالب کی محبت ہے، اسی وجہ سے اللہ نے آپ کی میرے ذریعے سے مدد فرمائی ہے۔ بس انہی الفاظ کے ساتھ، وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔